औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब अपने अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। ये उर्दू की चौथी जमात है। आज जुमेरात 16 जुलाई 2020 है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। सबसे पहले आज की अच्छी बात, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जो शख्स अल्लाह ताला और आखिरत के दिन पर यकीन रखता है, इसे चाहिए कि वो अपने मेहमान की इज़्ज़त करे। तो प्यारे बच्चों, हमें इस हदीस में अपने मेहमान की इज़्ज़त करने की हदायत की गई है। हमें चाहिए कि हम अपने इस्तात से बढ़कर आने वाले मेहमान की इज़्ज़त करें ताकि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। आज का जो उन्वान है जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ, इसके बारे में बहुत से बच्चों को पहले से मालूमात होंगी क्योंकि ये आने वाले दिनों में एक त्यौहार है जो हमारे इस्लामी त्यौहार है, जिसको हम मनाते हैं, बहुत खुशी खुशी से मनाते हैं। और इसके बारे में बच्चे जानते भी हैं और बहुत से लोग तो अपने घरों में जानवर भी ले आए होंगे जिनको बच्चे बड़े शौक़ से सजाते हैं, चारा खिलाते हैं, मेहंदी वगैरह भी लगाते हैं। तो प्यारे बच्चों, मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो है ईद उल अज़हा के बारे में। अल्लाह ताला ने हमें तोहफ़े के तौर पर 2 ईदें दी हैं। एक तो है ईद उल फ़ितर जो कि रमज़ान के बाद मनाई जाती है, और दूसरी ईद है ईद उल अज़हा। ईद उल फ़ितर को हम छोटी ईद और ईद उल अज़हा को बड़ी ईद भी कहते हैं। ये ईद जो है बड़ी खुशी की ईद होती है। ये भी हम बड़ी खुशी से जोश व जज्बे से मनाते हैं और हमारे प्यारे पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की याद में मनाई जाती है। तो प्यारे बच्चों, आज के सबक में हम इस दिन के हवाले से और भी बहुत कुछ पढ़ेंगे जो कि हम इस दिन करते हैं, यानी ईद उल अज़हा के दिन। तो अब हम सबक का आगाज़ करने लगे हैं। सबसे पहले हम जो सबक पढ़ने लगे हैं वो है सबक नंबर 3, उन्वान है ईद उल अज़हा। ईद उल अज़हा के बारे में अहम अल्फाज जो हैं वो है मेहंदी, तनुमन, तौफ़ीक, मेंढा, ईद उल अज़हा। ये इस सबक के अहम अल्फाज थे। अब हम इसकी बाकायदा पढ़ाई करते हैं। सबक नंबर 3 है अहम अल्फाज तौफ़ीक, तनुमन, मेहंदी, तनुमन, तौफ़ीक, मेंढा, ईद उल अज़हा। इसका रीडिंग का यहाँ से आगाज़ होगा। हसन और आमना आज बहुत खुश थे। अब्बा जान ने इससे वादा किया था कि वो शाम के वक़्त हसन को बकरा ख़रीदने लेकर जाएंगे। हसन दोपहर से ही तैयार होकर अब्बा जान का इंतज़ार कर रहा था। इसे जानवरों से बहुत प्यार था। इसके दोस्त अली के अब्बू भी एक रोज़ पहले ही बकरा ख़रीद कर लाए थे, जिसे बच्चों ने मेहंदी और गुब्बारे लगाकर सजा दिया था। शाम होते ही हसन अपने अब्बा जान के साथ जानवरों की मंडी पहुंच गया। मोशी मंडी में बहुत रौनक थी। चारों तरफ कुर्बानी के लिए लाए गए जानवर मौजूद थे। कहीं खूबसूरत और तनोमंद बकरे और कहीं दुम्बे बंधे हुए थे, तो कहीं तनोमंद बैल जुगाली करती हुई नज़र आ रही थी। हसन को एक गहरे भूरे रंग का बकरा पसंद आ गया। अब्बा जान ने कीमत अदा की। हसन बकरे को घर ले आया। आमना और अम्मी जान भी बकरे को देखकर बहुत खुश हुई। हसन और आमना ने मिलकर बकरे को चारा डाला। थोड़ी देर के लिए बकरे के पास बैठे रहे। रात को दस्तरख्वान पर हसन ने कहा, आज से मेरे बकरे का नाम गुल्लू है, मैं हमेशा इसे अपने साथ रखूंगा। हसन की बात सुनकर सब मुस्कुराने लगे। अगले दिन अब्बा जान ने हसन और आमना को अपने पास बिठाया और कहने लगे, बच्चों, अल्लाह का शुक्र है कि इसने हमें बकरा ख़रीदने की तौफीक अता फरमाई। ये बकरा हम अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने के लिए लाए हैं। हम इसे हमेशा अपने पास नहीं रख सकते, तो क्या ये हमारे पास नहीं रहेगा? हम इतना प्यारा बकरा क्यों कुर्बान कर दें? हसन ने रोनी सी शक्ल बनाकर कहा। अब्बा जान ने हसन को प्यार किया और कहने लगे, बेटा उदास ना हूँ, मैं आपको एक सच्चा वाक़या सुनाता हूँ जिसे सुनकर आप खुशी खुशी कुर्बानी के लिए राज़ी हो जाएंगे। अब्बा जान, अल्लाह ताला के पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि वो अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म से ज़िबा कर रहे हैं। ये ख्वाब उन्होंने 3 बार मुसलसल देखा तो समझ गए कि अल्लाह ताला उनसे उनके प्यारे बेटे की कुर्बानी चाहते हैं। उन्होंने अपना ख्वाब अपने बेटे को सुनाया। बेटे ने ख्वाब सुनते ही कहा
کہ ابا جان آپ وہ کیجئے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ تو کیا انہوں نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا؟ آمنہ نے حیرانی سے پوچھا۔ ابا جان، اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو جنگل لے گئے تاکہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کر سکیں۔ جیسے ہی انہوں نے چھری اپنے بیٹے کے گلے پر رکھی، ایک آواز آئی، ابراہیم تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا اور حکم دیا کہ اپنے بیٹے کی جگہ مینڈے کو قربان کرو۔ تو بچوں، اسی سنت کی یاد میں 10 ذی الحج کو پوری دنیا میں مسلمان قربانی کا فریضہ ادا کرتے ہیں۔ امی جان، اس دن عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنے پسندیدہ جانور قربان کیے جاتے ہیں۔ آمنہ: امی جان، پھر تو ہم بھی اپنے گلو کو خوشی خوشی اللہ کی راہ میں ہمیں بھی خوشی خوشی اپنے گلو کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنا چاہیے، ہے نا بھائی؟ آمنہ نے حسن کی طرف دیکھا۔ سارا واقعہ سننے کے بعد حسن نے ابا جان کی طرف دیکھا اور اطمینان سے کہا، ابا جان ہم بھی اللہ کی راہ میں بکرے کو قربان کریں گے۔ ابا جان نے حسن کو شاباش دی اور گلے لگایا۔ عید الاضحیٰ کے دن نماز عید سے فارغ ہو کر بکرے کی قربانی کی گئی۔ حسن تھوڑا اداس تو تھا، مگر اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے کی خوشی اس سے بڑھ کر تھی۔ امی جان نے گوشت کے حصے کیے۔ اب ابا جان اور حسن رشتہ داروں، غریبوں اور مسکینوں میں گوشت بانٹنے کے لیے گھر سے نکل گئے۔ آمنہ امی جان کا ہاتھ بٹانے کے لیے باورچی خانے میں چلی گئی۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل ایک مسلمان کے لیے سب سے اہم ہے، تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنی اچھی چیزیں پورے اخلاص اور خوشی سے دینی چاہیے، اس لیے آپ بھی ایسا ہی کیا کریں۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں، عید آئے گی تو آپ نے بھی اس طرح سے بکرے کے گوشت جو ہے وہ قربانی کا اسی طرح سے لوگوں میں تقسیم کرنا ہے۔ اب ہم اس سبق کی مشق دیکھ لیتے ہیں۔ مشق میں ہم سب سے پہلے جو سوال کرتے ہیں وہ ہے الفاظ کے معنی ہوتے ہیں۔ الفاظ کے معنی میں سب سے پہلا لفظ ہے تنومند، صحت مند، اخلاص دل کی صفائی، توفیق استطاعت ہمت، اطاعت حکم ماننا۔ یہ تھے اس سبق کے الفاظ کے معنی۔ ہم اب سبق کے دوسرے سوال کی طرف چلتے ہیں جو ہے الفاظ کے جملے۔ سب سے پہلے جو سبق کا لفظ ہے الفاظ کے جملے میں وہ ہے رونق۔ عید کے دن بازار میں بہت رونق ہوتی ہے۔ دوسرا لفظ ہے آنسو، چڑیا کی آنکھ میں آنسو آ گئے۔ حیرانی، حسن حیرانی سے ابا جان کی بات سن رہا تھا۔ خواب، کل رات میں نے ایک اچھا خواب دیکھا۔ اطمینان، قرآن پاک کی تلاوت سن کر دل کو سکون اور اطمینان ملتا ہے۔ آپ ان سوالات کے جوابات لکھیں گے آپ اپنے اسکول کے کام میں۔ سب سے پہلا سوال ہے حسن نے اپنے ابا جان کا انتظار کیوں کر رہا تھا؟ تو اس کا جواب ہے حسن نے شام کو ابا جان کے ساتھ بکرا منڈی سے بکرا لینے جانا تھا۔ سوال نمبر 2 ہے اس سبق میں کس اسلامی مہینے کا ذکر کیا گیا ہے؟ جواب، اس سبق میں ذی الحج کا ذکر کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 3، حضرت ابراہیم نے خواب میں کیا دیکھا؟ حضرت ابراہیم نے دیکھا کہ اپنے پیارے بیٹے کی قربانی کر رہے ہیں۔ سوال نمبر 4، حج کا فریضہ کون سی تاریخ کو ادا کیا جاتا ہے؟ حج کا فریضہ 9 ذی الحج کو ادا کیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 5، خانہ کعبہ کی تعمیر کس نے کی؟ خانہ کعبہ کی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام نے کی۔ سوال نمبر 6، حسن اور ابا جان قربانی کا گوشت کن لوگوں میں بانٹنے گئے؟ جواب ہے گوشت رشتہ داروں، غریبوں اور مسکینوں میں بانٹنے گئے۔ اب ہم اس سبق کی ڈائری دیکھیں گے کیونکہ ہم نے اپنے سبق کا اختتام کرنا ہے۔ سب سے پہلے جو سبق کا عنوان تھا سبق نمبر 3 کا وہ تھا عید الاضحیٰ۔ اب ہم اس کی ڈائری دیکھ لیتے ہیں۔ ہم نے 3 صفحات کی ریڈنگ کی ہے، 11، 12 اور 13 کی۔ الفاظ کے معنی، جملے اور سوالات کیے ہیں جو آپ نے لکھنے اور اپنے چھٹیوں کے کام میں ہیں اور یاد کرنے ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔